हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात फतह का सेहरा किसके सर सजेगा। पोलिंग अमल मुकम्मल होने के बाद वोटों की गिनती जारी। मुल्तान और बहावलपुर में वकला को इलेक्शन रिजल्ट का इंतजार। उम्मीदवार और उनके हामी जीत के लिए पुरुमीद। वज़ीर आला के शहर डेरा गाजी खान में तिबी सहूलियात का नाकिस इंतजाम। हेल्थ केयर कमीशन की इंस्पेक्शन ने भांडा फोड़ दिया। 2 अस्पतालों के 7 ऑपरेशन थिएटर्स में सर्जरी मौतल। अस्पतालों में नए दाखिलों पर भी पाबंदी आयद कर दी। कम से कम मयारात पर अमल दरामद न करने पर नोटिस भी जारी। तहरीरी जवाब जमा करवाने की भी हिदायत। गैर तसल्ली बख्श जवाब की सूरत में जुर्माने का इंदिया। अपने घर का ख्वाब कब शर्मिंदा ताबीर होगा। मुल्तान में नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट शुरू होने से कबल बंद। तरक्याती अदारा की हाउसिंग स्कीम रूल्स के हवाले से तरमीमी समरी मुस्तरद कर दी गई। वाइस चेयरमैन MDA फारूक रां का कहना है कि नए रूल्स की मंजूरी के बगैर शहरियों को सस्ते घर फराहम नहीं कर सकते। ठेकेदारों की जानिब से रेट पर टैक्स क्यों बढ़ाया गया। मुल्तान में हसन सवाली चौक पर ट्रैक्टर मालिकान और ड्राइवर्स सरापा एहतजाज। ट्रैक्टर और ट्रॉलियां लगाकर रोड बंद कर दिया। गाड़ियों की लंबी कतारें। कहते हैं पहले रेत की फी ट्रॉली के 480 और अब 680 रुपए वसूल किए जा रहे हैं। फी लीटर मुनाफे की शरह बढ़ाई जाए। बहावलपुर में पेट्रोलियम एसोसिएशन की एहतजाजी रैली। मुजाहिरीन का कहना है कि हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत का रेट तो बढ़ा देती है, हमारा कमीशन नहीं बढ़ाती। मुतालबात तस्लीम न होने पर एहतजाज का दायरा कार बढ़ाने का इंदिया। रहीम यार खान में हुकूमती अहकामात। प्राइवेट स्कूल मालिकान का मानने से इनकार। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने 50% तालीमी सरगर्मियां मुस्तरद कर दी। साबिक सदर प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन यासीन रामे का कहना है कि बच्चों की तालीम का हर्ज हो रहा है। हुकूमत कम अज कम 9वीं और 10वीं को मुकम्मल इजाजत दे। मुल्तान की मार्केट में जाली ज़री अद्वियात की फरोख्त का इंकशाफ। कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद ने नोटिस ले लिया। यूरिया खाद जखीरा अंदोजों के खिलाफ महकमा ज़राअत की कारकर्दगी पर बरहम। छापों की डेटा वेरिफिकेशन कमेटी तश्कील देने का हुक्म दे दिया। बोले कमेटी स्क्रूटनी करके जिम्मेदारों का तयन करेगी। मुल्तान में प्रॉपर्टी टैक्स न देने वालों के खिलाफ शिकंजा तैयार। नादहिंदगान को जेल की हवा खाना पड़ेगी। टैक्स डिफॉल्टर सियासी शख्सियात की फौरी लिस्टें बनाने के अहकाम जारी। डायरेक्टर एक्साइज अब्दुल्ला खान की टैक्स डिफॉल्टर की जायदादें फौरी तौर पर सील करने की हिदायत। मुल्तान में टोकन टैक्स की अदायगी न करने वाले गाड़ी मालिकान की शामत आ गई। जिला भर में एक्साइज डिपार्टमेंट इन एक्शन। 3000 टोकन टैक्स नादहिंदगान की गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन मअतल कर दी गई। डायरेक्टर एक्साइज मुल्तान और DG खान को टोकन टैक्स डिफॉल्टर्स की मजीद लिस्टें जारी करने के अहकाम दे दिए गए। बहावलपुर में जिला इंतजामिया की काबिजीन के खिलाफ कार्रवाई। हासिलपुर में 105 कनाल से जायद सरकारी अराजी वागुजार करवा के ट्रैक्टर चलवा दिए गए। जमीन की मालियत 18 मिलियन रुपए से जायद है। रहीम यार खान शहर टैक्स चोर पेट्रोल पंप्स की आई शामत। जिले इंतजामिया की टैक्स चोरों के खिलाफ कार्रवाई। टैक्स और फ्यूल खरीदारी साबित न करने पर 345 में से 151 पंप सील कर दिए गए। तहरीक इंसाफ के बिला मुकाबला मुंतखब होने वाले सेनेटर ऑन अब्बास बप्पी के एजाज में तकरीब। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की खुसूसी शिरकत। ऑन अब्बास बप्पी को बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। उधर बहावलनगर में भी तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स की कामयाबी पर तकरीब। कामयाबी पर जश्न। कारकुनान में मिठाई भी तकसीम की गई। इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी है, ना ही जमहूरियत की। अमीर जमात इस्लामी का महंगाई बेरोजगारी के खात्मे के लिए 21 मार्च को जलसा करने का ऐलान। बोले हम आवाम की करप्ट सियासतदानों से जान छुड़वाना चाहते हैं। इस मुल्क में अल्लाह का निजाम आएगा तो सब ठीक होगा। मुल्तान में सराजुल हक की प्रेस कॉन्फ्रेंस।
کورونا سے اموات کا سلسلہ تھم نہ سکا، مزید 2 افراد جاں بحق۔ ملتان میں 2 مریض جان کی بازی ہار گئے، 9 افراد کورونا وائرس کا شکار۔ سرگودا میں 21 اور ڈی جی خان میں 4 مریضوں کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ خانیوال میں شہریوں کے لیے اچھی خبر، ڈسٹرکٹ ہسپتال میں ناک کان گلے کے آپریشن دوبارہ شروع کر دیے گئے۔ پہلی مریضہ کا کامیاب آپریشن 28 سالہ آسیہ بی بی کے ناک کی غدود نکال کر ٹیڑھی ہڈی کو سیدھا کر دیا گیا۔ رحیمیہ خان میں ان سروس ایگریکلچر انسٹیٹیوٹ کا بڑا اقدام، بچوں کی تربیت اور ملک کو سرسبز بنانے کے لیے 17 ایکڑ پر باغ لگانے کا کام شروع کر دیا۔ امرود، لیموں، میٹھا، زیتون، آڑو، ناشپاتی، لوکاٹ، انار، انجیر، بادام کے پودے لگائے جانے لگے۔ پہلے صفائی پھر کان پکڑائی، بہاڑی کے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول 228 ای بی کی ویڈیو وائرل، ہیڈ ماسٹر رانا شفیق کا بچوں پر تشدد معمول ہے، علاقہ مکین پھٹ پڑے، ہیڈ ماسٹر کا موقف دینے سے انکار، ڈپٹی ڈی او ایجوکیشن نے رانا شفیق کو انکوائری کے لیے طلب کر دیا۔ کوٹ ادو میں تعلیمی معیار میں آئے گی بہتری، 7 سکولز کو مڈل سے ہائی میں اپ گریڈ کر دیا گیا۔ ایم پی اشرف خان رند نے محکمہ تعلیم کے افسران کے ہمراہ افتتاح کیا۔ سیکریٹری پنجاب پروفیشنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی ندیم اقبال سید کا جنرل بس اسٹینڈ ملتان کا دورہ، مختلف بسوں اور ویگنوں کے ٹرمینلز پر سہولیات کا جائزہ لیا، مسافروں سے سہولیات، کراؤں اور اسٹینڈ انتظامیہ کے رویے بارے معلومات حاصل کی، ریٹ لسٹ اویزہ نہ کرنے پر ٹک شاپ کو نوٹس جاری کر دیا۔ کرشی کے 5 کارٹن خریدو، 300 روپے فوری انعام حاصل کرو۔ ملتان میں کرشی کی جانب سے 10,000 روپے تک جیتنے کا موقع۔ ہول سیل مارکیٹ غلہ منڈی میں کرشی کی ہول سیل ایکٹیویٹی، زونل سیلز مینیجر کرشی بلال بلوچ کا کہنا ہے کہ ہر جمعرات کو میگا قرعہ اندازی کی جائے گی۔ ڈی ایچ اے ملتان میں کپاس کے بیج سے متعلق آگاہی تقریب، کپاس کے کاشتکار کو جدید ٹیکنالوجی بارے آگاہی دی گئی۔ وفاقی وزیر فوڈ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ فخر امام، صدر کسان اتحاد خالد کھوکر، وائس چانسلر محمد نواز شریف، ایگریکلچر یونیورسٹی ڈاکٹر آصف سمیت دیگر کی شرکت۔ خوشیوں اور روشنیوں کی کوثر قضا بیچ سجنے کو تیار، شہر اولیہ میں جشن بہارا کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل۔ ایم پی اے سبین گل کی زیر صدارت اجلاس، فیسٹیول کو کامیاب بنانے کے لیے اداروں کو ذمہ داریاں سونپ دی گئیں۔ راجن پور میں ٹیلنٹ ہنٹ بچاب کی تیاریاں عروج پر، گورنمنٹ گریجویٹ کالج فار ویمن کی طالبات اپنے فن کے جوہر دکھانے لگی۔ ادھر میاںوالی میں پنجاب ٹیلنٹ ہنٹ مقابلہ جات، لٹریچر، موسیقی اور مصوری کے مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ پنجاب پروفیسرز اینڈ لیکچرز ایسوسی ایشن لوکل یونٹ کی تقریب حلف برداری، بہاڑی میں مرکزی جوائنٹ سیکرٹری پنجاب پروفیسر ملک ارشاد نے عہدیداران سے حلف لیا۔